बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू सरगना मोटर्स यूट्यूब चैनल। उम्मीद है मेरे तमाम दोस्त तमाम भाई खैर आफियत से होंगे। हमेशा की तरह एक खूबसूरत वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज की इस वीडियो में दो गाड़ियां टोयोटा हाईएस बक्सा 200, एक गाड़ी टोयोटा हाईएस बक्सा 214, एक गाड़ी जो है वो कोस्टर मज़दा 3500 आपको दिखाएंगे। इन तमाम गाड़ियों की मुकम्मल डिटेल आपसे शेयर करेंगे। कोशिश करेंगे कि मालकान के कॉन्टैक्ट नंबर भी आपसे शेयर किए जाएं। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। चैनल पे पहली बार हैं, रोज़ाना टोयोटा हाईएस या टोयोटा हाईएस के मुतल्लिका गाड़ियों की इन्फॉर्मेशन या वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सपोर्ट करें, ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को सब भाई लाइक कर दें, बहुत शुक्रिया। लाइक करने के कोई पैसे नहीं लगते, इससे हमारी हौसला अफजाई हो जाती है। तो सब भाइयों से गुजारिश है कि लाइक काइंडली कर दें, साथ में दिए गए घंटे के निशान को दबा दें ताकि रोज़ाना इस किस्म की जो भी वीडियो अपलोड करें वो आपकी खिदमत में फ़ौरन पहुंच सके। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ये जो गाड़ी आप इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी टोयोटा हाईएस बक्सा 200 है। मॉडल की बात करें तो 2008 का ये मॉडल है, 2012 की इंपोर्ट है ये। और साइडों से मामूली टचिंग है, एक जगह पे जो निशान आ रहा है तो वो उस जगह से ज़्यादा टचिंग है। बाकी जो है गाड़ी वो तकरीबन जेन्युइन हालत में है। सीटों की पोशिश आपके सामने है, नॉर्मल कंडीशन है बिल्कुल। एक जगह से ये फटी हुई नज़र आ रही है और बाकी जो है सूरत हाल वो भी इसमें नज़र आ रही है। रावलपिंडी का नंबर है गाड़ी को। बैक साइड पे खूबसूरत बम्पर लगा है, फ्रंट साइड पे जो है खूबसूरत ग्रिल और बेहतरीन लुक में गाड़ी मौजूद है। बाहर से जो है मामूली टचिंग है, ये जो जिस पे निशान लगा आ रहा है तस्वीर पे, इस जगह पे टचिंग है। बाकी जो है गाड़ी ज़्यादातर जो है वो ओरिजिनल हालत में है। टायर बिल्कुल नया है। लोकेशन इसकी जो है सरगोदा में है। 1TR पेट्रोल इंजन इसके अंदर इंस्टॉल्ड है। और बाकी जो है ऑटोमेटिक इसका गेयर है। गेयर इंजन इस अब आवाज़ और इंजन की जो है गारंटी है कि आयल वगैरह नहीं यानी कि कम नहीं करता। इसके बाद जो है वो गाड़ी के कागजात मुकम्मल हैं। गाड़ी का रूट, टोकन पासिंग, हर चीज़ आपको मौका पे मुकम्मल मिलेगी। बायोमेट्रिक मौका पे मिलेगी। कंप्लीट फाइल मालिक के पास मौजूद है। किसी किस्म का कोई कागजात में मसला नहीं है। मालिक की तरफ से जो गाड़ी की डिमांड बताई गई जनाब 35 लाख है और इसमें कमी बेशी हो जाएगी। किसी दोस्त किसी भाई ने ख़रीदनी हो तो 8 मॉडल 12 का नंबर 2012 की इंपोर्ट बक्सा हाईएस 200 ड्यूल एसी में आपको मिलेगी 35 लाख। इसकी डिमांड कर रहा है जी। बाकी कमी बेशी मौका पे। कॉन्टैक्ट नंबर मालिक का स्क्रीन पे दे दिया, डायरेक्ट मालिक से रब्ता करें और इसकी जो है वो मज़ीद डिटेल हासिल कर सकते हैं। गाड़ी की लोकेशन जो है वो ज़िला सरगोदा में है। तो इसके अलावा आपको और भी गाड़ियाँ चेक करवा रहे हैं। दोस्तों, आपसे गुजारिश होती है कि हमेशा किसी भी गाड़ी की इन्फॉर्मेशन लेने से पहले मुतल्लिका गाड़ी का स्क्रीनशॉट लेके जो स्क्रीन पे नंबर दिया हो उसको सेंड करें तो उसकी जो है मज़ीद इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं स्क्रीनशॉट सेंड करके। इसके अलावा आपके पास कोई इस तरह की गाड़ी फॉर सेल होती है और आप उसको जो है यूट्यूब चैनल पे उसका ऐड लगवाना चाहते हैं या फिर उसको वैसे ही सेल करना चाहते हैं तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अपनी गाड़ी का ऐड हमारे इस यूट्यूब चैनल पे फ्री में लगवाने के लिए हमारे इस कांटेक्ट नंबर पे जो है वो आप रब्ता कर सकते हैं। नंबर इस वक्त स्क्रीन पे चल रहा है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट जो गाड़ी आप इस वक्त स्क्रीन पे देख रहे हैं, ये गाड़ी टोयोटा हाईएस बक्सा 214 है। बहुत प्यारी गाड़ी है दोस्तों, जेन्युइन गाड़ी है। साइडों से मामूली टचिंग है। ओवरऑल जो है वो गाड़ी जेन्युइन हालत में, ऑटो डोर है, बुकिंग वाली गाड़ी है, साफ़ सुथरी कंडीशन है। 2008 का मॉडल है और 2013 की इंपोर्ट है। ड्यूल एसी जेन्युइन। इसके अलावा ऑटोमेटिक गेयर है, 2TR 2700 सीसी इंजन है, ऑटोमेटिक इसका डोर है और बहुत प्यारी हालत में। डैशबोर्ड अच्छी हालत में है। इंजन की बात करें तो 2TR 2700 सीसी इंजन है और इसके अलावा ऑटोमेटिक इसका गेयर है, ऑटो डोर है, टायर नए हैं और इंशाल्लाह किसी किस्म का कोई काम नहीं होगा। गाड़ी पेट्रोल पे ही चली है, CNG वगैरह इंस्टॉल नहीं है। बुकिंग वाली गाड़ी है जी। चेक करें, माशाल्लाह गाड़ी ज़बरदस्त कंडीशन है। 8 मॉडल 13 की रजिस्टर्ड है। लाहौर का नंबर है गाड़ी को। रूट, टोकन, पासिंग क्लियर, हर चीज़ इसकी मौका पे मुकम्मल जो है मौजूद होगी। किसी दोस्त किसी भाई ने ख़रीदनी हो तो 35 लाख डिमांड है जी। इसमें थोड़ी बहुत कमी बेशी हो जाएगी। जिस भाई को चाहिए और रब्ता कर सकते हैं। ऑटो डोर गाड़ी है, 35 लाख डिमांड में। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, हर गाड़ी की जेन्युइन कंडीशन बताने की कोशिश करते हैं ताकि आपको गाड़ी का रेट लगाने में आसानी हो और सही आपको अंदाज़ा हो सके कि क्या कंडीशन है गाड़ी की। उसके बाद हमारी वीडियो से एक फ़ायदा आपको ये भी हो जाता है कि आपको गाड़ियाँ जो है गाड़ियों के रेट्स आपको पता चलते रहते हैं
کہ آیا کہ ابھی کیا ریٹس چل رہے ہیں، اور دوسرے نمبر پہ آپ کو گاڑی کوئی خریدنی ہو تو بھی آپ کو موقع مل جاتا ہے کہ آپ کے اگر حساب کتاب میں کوئی گاڑی آ رہی ہے تو بھی آپ کو جو ہے اچھی گاڑیاں اس چینل پہ آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں۔ ڈائریکٹ آنرز کے نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ دیے ہوتے ہیں، تو اس طرح کی یہ ویڈیوز بناتے رہتے ہیں روزانہ کی بنیاد پر انشاءاللہ۔ تو کبھی کبھار کوئی ویڈیو مس ہو جاتی ہے کیونکہ اکثر بزی ہوتے ہیں کوئی گاڑی خریدنے میں یا لینے میں یا دینے میں، تو اس طرح جو ہے نا وہ کبھی کبھی ویڈیو نہیں لگا سکتے، تو اس لیے معذرت خواہ۔ انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ روزانہ ویڈیو آپ کے لیے بنائیں اور ان گاڑیوں کی انفارمیشن آپ کو زیادہ سے زیادہ دیں۔ تو اس کے بعد نیکسٹ جو گاڑی آپ کو دکھانے لگے وہ ہے جناب ٹوٹا ہائیس بکسا 200 ڈیزل انجن میں۔ بہت پیاری گاڑی ہے، ٹوٹل جینون ہے، مائنر سی ٹچنگ ہے، اوورال گاڑی جو ہے جینون حالت میں، ڈیزل انجن میں 5L میں۔ ماڈل کی بات کریں تو 2011 کا یہ ماڈل ہے اور 2017 کی امپورٹ ہے اس کی، 2017 کا ہی نمبر ہے، سندھ کا نمبر ہے، روٹ پرمٹ سندھ کا ہے، اور 5L ڈیزل انجن میں، مینول گیئر میں۔ تو کافی سارے دوست، کافی بھائی جو ہے 5L ڈیزل انجن میں پوچھ رہے ہوتے ہیں کہ کوئی ٹویوٹا ہائیس بکسا 200 جو ہے وہ ڈیزل انجن میں مینول گیئر میں، تو یہ مینول گیئر میں گاڑی ہے، ڈیزل انجن میں 5L میں، اور مالک کی طرف سے جو اس کی آواز ہے بمپر ٹو بمپر جینون کی ہے۔ تو باقی سیٹیں اس کے اندر آپ چیک کر لیں، بیک سائڈ پہ بمپر لگا ہوا ہے، اس کے علاوہ گاڑی میں اسکریچ وغیرہ ہیں لیکن ری پینٹ نہیں ہے۔ اس کے بعد جو ہے اس کا جو روٹ پرمٹ ہے وہ 2026 تک ہے، اور ٹوکن وغیرہ بھی 2026 تک اس کے کلیئر ہے، اور اس کے علاوہ ٹائر نئے ہیں، اور اس گاڑی کا جو آنر کا نمبر ہے وہ اس وقت اسکرین پہ موجود ہے۔ مالک کی طرف سے جو اس کی ڈیمانڈ بتائی گئی وہ 40 لاکھ ہے، اور جو کمی بیشی موقع پہ ہوگی، کسی دوست کسی بھائی نے خریدنی ہو تو رابطہ نمبر مالک کا جو ہے وہ اسکرین پہ موجود ہے، اس نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور اس کے آنر سے بات کر کے اس گاڑی کی مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستوں، ہم جو بھی آپ کو گاڑیوں کی تفصیلات بتاتے ہیں وہ 100% جو ہے مالک کے کہنے کے مطابق ہوتی ہیں، مالک کی دی گئی انفارمیشن کے مطابق ہوتی ہے۔ اپنی طرف سے کوئی بھی بات ہم کسی ویڈیو میں یا کسی کی گاڑی کی انفارمیشن میں ایڈ نہیں کرتے۔ باقی جو بھی گاڑیاں آپ جو ہے آنر کے ساتھ رابطہ کر کے خریدتے ہیں تو ان کے جو ہے کاغذات وغیرہ آپ خود چیک کریں، اور ان کی جو ہے وہ گارنٹی وہ خود دیں گے۔ ہمارے پاس اگر کوئی گاڑی ہوتی ہے اور آپ وہ خریدتے ہیں ہمارے توسط سے تو اس کے کاغذات کی گارنٹی ہماری ہوتی ہے۔ تو اس کے علاوہ دوستو، یہ جو گاڑی آپ اس وقت اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں یہ کوسٹر مزدا 3500 ہے، خوبصورت گاڑی ہے ماشاءاللہ، ٹائر نیو ہے، گیئر انجن یہ سب بند ہے، اور سٹیل کا کام کیا ہے، بیک سائڈ پہ خوبصورت سیڑھی لگی ہے، اور اس کے علاوہ فرنٹ پہ آپ چیک کر لیں، خوبصورت گاڑی ہے۔ سیٹیں اس کے اندر جو ہے ٹوٹا کوسٹر سلون والی ہیں، گول سیٹیں ہیں، ڈیش بورڈ نیٹ اینڈ کلین حالت میں ہے، اینڈرائڈ لگا، اس کے علاوہ بیک سائڈ پہ اس کے پیسنجر سائڈ پہ LCD لگی ہے۔ سیٹوں کی پوشش چیک کریں، ماشاءاللہ زبردست روم کی کنڈیشن ہے، برتھ وغیرہ لگے ہیں، جاپانی کپڑا لگا ہے مالک کے کہنے کے مطابق جو بھی انفارمیشن دے رہے ہیں، چھت پہ جاپانی کپڑا لگا ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی میں انشاءاللہ کوئی کام نہیں ہوگا، گیئر انجن سب بند ہے، ٹائر نئے ہیں، اور یہ گاڑی آپ کو ملے گی 40 لاکھ میں، فریش تیار گاڑی ہے جی، 2025 میں یہ تیار ہوئی ہے، اور یہ گاڑی اس وقت اویلیبل ہے فار سیل کے لیے۔ آنر کا جو نمبر ہے وہ اس وقت اسکرین پہ دے دیا، ڈائریکٹ مالک سے رابطہ کریں، اس کی مزید انفارمیشن حاصل کر سکتے ہیں، اس کا سودا فائنل کر سکتے ہیں۔ گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے 40 لاکھ ہے۔ معزز ناظرین، آپ کے پاس اس طرح کی کوئی گاڑی فار سیل ہو، اس کو یوٹیوب چینل پہ لگوانا چاہتے ہو تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، ہمارا نمبر اس وقت اسکرین پہ چل رہا ہے۔ معزز ناظرین، امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی ضرور کریں۔ چینل پہ پہلی بار ہے، روزانہ اس قسم کی گاڑیوں کی انفارمیشن یا ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے اس چینل کو ضرور سپورٹ کریں، ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو سب بھائی لائک کر دیں، بہت شکریہ۔ اس کے ساتھ ہی اپنے ہوسٹ محمد اکرم سرگانہ کو دیں اجازت، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔